अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, मुकाफात का अमल है या क्या है कि हुकूमत के पाँव उखड़ने लगे हैं। वो जो कहते थे कि हम तो किले ठोक के आए हुए हैं, हमने तो कहीं जाना ही नहीं है, तो अब वो खुद अपना सामान पैक कर भाग रहे हैं। दूसरी खबर जो आपके साथ करनी है शेयर, वो ये जहांगीर खान तरीन और जो तहरीक इंसाफ छोड़ के जाने वाले थे वो किसी एक छतरी के ऊपर के नीचे इकट्ठे नहीं हो सके, वो आपस में गुथम गुथें। आज उनके हवाले से कोई एक नई खबर चल रही है, बल्कि बहुत सारे जराओं ने इसकी अब इस तस्दीक भी कर दी है कि उनका इत्तेफाक नहीं हो सका, उनको एक नई आफत ने जो है वो घेर लिया है। पहले तो जरा बात कर लेते हैं कि हुकूमत जारी है, हुकूमत के पांव उखड़ रहे हैं और सामान हुकूमत ने बांधना शुरू कर दिया है। हुकूमती जराए अब ये दावा कर रहे हैं नाजरीन के असम्बली जो है वो तोड़ी जाएगी अक्टूबर से, यानी कि जो एक मुद्दत पूरी होनी है उससे भी पहले असम्बली तहलील कर ली जाएगी। अच्छा, इसके पीछे गेम क्या है? इसके पीछे गेम ये समझ लें आप कि अगर आप मुद्दत पूरी करने से पहले असम्बली तहलील कर देंगे तो इसका ये मतलब है कि आपको जो शेड्यूल मिलेगा या जो टाइम मिलेगा वो 90 डे का मिलेगा। तो अगर आप असम्बली एन वक्त के ऊपर तहलील करेंगे तो फिर आपको 52 डेज का टाइम मिलेगा या 2 माह का मिलेगा, 60 दिन का। तो इस वक्त जो मंसूबा अभी सामने आया है, चूंकि जो मंसूबे बनाते हैं वो साथ साथ तोड़ते भी हैं, चूंकि मंसूबा तो असल में ऊपर अल्लाह की ज़ात बनाती है और नीचे जो है वो इमरान खान कोई फैसला करता है तो उसको देखकर हुकूमत मंसूबा बनाती है। तो एसेटिव रोल जो है वो इमरान खान का है, हुकूमत सिर्फ रिएक्ट कर रही है। तो अब जो बातें सामने आई हैं वो ये है कि एक तो हुकूमत ये समझती है कि हमारे साथ हाथ हुआ है, नून लीग ये समझती है कि पीपल्स पार्टी ने बड़ी ज्यादती की हमारे साथ। अब वो पंजाब के अंदर भी अपने कदम जमाने लग गए और उन्होंने हमें इस दलदल में झोंका, हमारी साख भी खराब हुई। हमें क्या मिला? सिर्फ हमारे केसेस खत्म हुए और हमें एनआरओ मिला किसी हद तक, लेकिन अगले जो गवर्नमेंट बन रही है उस मंजरनामे में हम कहीं भी मौजूद नहीं है। तो नून लीग ये समझती है कि उनको बहुत जलालत हुई है और उनके साथ हाथ हुआ है। तो वो असम्बली में अब ये चाहते थे कि हमें मजीद थोड़ा टाइम दिया जाए या इतना टाइम दिया जाए कि हालात कम अज कम ठीक हो सके। तो इसकी मुखालफत की पीपल्स पार्टी ने। उन्होंने कहा कि हम असम्बली तहलील होने के बाद बिल्कुल लंबा टाइम इंतजार नहीं करेंगे, इलेक्शन जो होंगे वो अपने टाइम के ऊपर होंगे, उससे पहले आपने जो करना है आप कर लें। तो अब ये चीज भी इनको समझ नहीं आई कि यार अब अगर जैसे असम्बली तहलील होगी और उसके फौरी 2 माह बाद अगर इलेक्शन में जाना पड़ जाएगा तो भी जलालत होगी और 2 माह के अंदर तो लोग नहीं भूलते चीजों को। तो अब मंसूबा जो बना है वो ये है कि असम्बली अपने शेड्यूल से पहले तहलील कर ली जाएगी और जो टाइम मिलेगा 3 माह का मिलेगा और उन 3 माह में मुमकिन है कोई हाथ पांव मार लिए जाएं, चीजों को बेहतर करने की कोशिश की जाए। चूंकि अब हुकूमत ये समझती है, खासतौर पर नून लीग इस वक्त जो है वो मैटर करती है किसी हद तक, वो ये समझते हैं कि उनका सफाया हो गया पंजाब के अंदर से भी। जिस तरह से आसिफ जरदारी और पंजाब के अंदर चौधरी शुजात आपस में मिल रहे हैं, जहांगीर खान तरीन एक्टिव हुआ है, तो उसमें वो ये समझते हैं कि अब मजीद हुकूमत के अंदर रहना हमारे लिए बहुत बड़ा नुकसान साबित हो सकता है। अब बात करते हैं कि जहांगीर खान तरीन का और जो एक टूटा हुआ जो धड़ा था उसका क्या हुआ। जहांगीर खान तरीन बताया जा रहा है कि इस्लामाबाद के अंदर आए, उनकी लोगों से मुलाकातें भी हुई, लेकिन कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि उनकी मुलाकातें कामयाब नहीं हुई। अब आप इसका अंदाजा इसी चीज से लगा लें कि तनवीर इलियास, मतलब जहांगीर तरीन को तनवीर इलियास बड़ा आदमी मिला है, जो अब पहले कह रहे थे कि काफ लीग के अंदर तनवीर इलियास कह रहे थे कि इस वक्त मुल्क को अगर कोई शख्स इस दलदल से निकाल सकता है तो वो चौधरी शुजात है। मतलब उस एक्यूमन का तनवीर इलियास अब खड़ा हुआ है जहांगीर खान तरीन साहब के पीछे। जहांगीर खान तरीन की मैं बहुत सारी सलाहियतों की कदर करता हूँ, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन जिस डगर के ऊपर वो चल पड़े वो भी खराब होंगे। ये आज ये मेरी चीज आप नोट करके रख लें, जहांगीर खान तरीन की जो पार्टी है या जो उसके साथ लोग जाएंगे वो भी खराब होंगे। कुछ तो आपस में ही लड़ पड़े, उसकी भी इतलात आ रही है, मैं आपको दे रहा हूँ वो खबर भी। लेकिन अब वो जहांगीर खान तरीन को मिला है जी सरदार तनवीर इलियास। अब तनवीर इलियास पाकिस्तान के अंदर जो है वो चीजों को ठीक करने की कोशिश करेगा, जिससे खुद कश्मीर की वजारत आला जो है वो संभाली नहीं गई। कहते हैं 3-3 4-4 दिन वो बंदा सोया रहता था, उसकी काबीना के लोग हमें बताते थे आकर के भाई वो कोई ऐसा नशा करता था कि वो 3-4 दिन सोया ही रहता था, उठता ही नहीं था। और वो अब आकर जो है वो इमरान खान के मुकाबले में आकर पार्टी बनाएगा। तो इससे आप अंदाजा लगा लें। अच्छा, अब हुआ ही है एक और ग्रुप जो अलग हुआ था इमरान खान की पार्टी से, अब वो ये कह रहे हैं जी कि एक बड़ा ग्रुप इकट्ठा करने चलने का ऐलान कर रहे हैं हम इकट्ठा करके। हाशिम डोगर साहब जो है वो उनके हवाले से है और एक्सप्रेस ने इस खबर को रिपोर्ट किया है। ये बता रहे हैं कि भाई हाशिम डोगर साहब ये कह रहे हैं कि हम एक जो जो इस ग्रुप के अंदर
مراد راز بھی ہیں اس گروپ کے اندر، تحریک انصاف چھوڑنے والے اور بھی کچھ لوگ ہیں، اور یہ گروپ بالکل ایک الگ شناخت کے ساتھ آگے جائے گا سیاست کے اندر. یہ کہتے ہیں جی کہ ہم بالکل الگ ہو کے چلیں گے، ہم اس جہانگیر خان ترین کے اس گروپ کا حصہ نہیں بن رہے. ایک تو یہ ان کی بہت بڑی شکست ہے، اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ چیزیں ان کے لیے کس حد تک خراب ہو چکی ہوئی ہیں. اچھا یہ دیکھیں، کرنل ہاشم ڈوگر اور مراد راز جو ہے وہ متحرک ہوئے ہیں اس خبر کے مطابق، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک بڑا گروپ بنا کر الگ ہوں گے اور ہم اپنا گروپ لے کر چلیں گے. اس سے آپ کو دو چیزیں سمجھ آتی ہیں. ایک چیز تو اس سے یہ سمجھ آتی ہے کہ پنجاب کی جو مستقبل کی تقسیم ہے وہ گروپس کے اندر ہے، چھوٹے چھوٹے گروپس بنا کر ان کو متعارف کروانا. یعنی کہ ایک گروپ جہانگیر خان ترین کا ہوگا، ایک ہاشم ڈوگر کا گروپ ہوگا، ایک آصف زرداری کا ہوگا، ایک تحریک انصاف کا ہوگا، پھر ظاہر تحریک انصاف کے بھی لوگ تو الیکشن لڑیں گے، اور پھر ایک نواز شریف کا ہوگا. تو یہ چھوٹے چھوٹے گروپس بنانے اب، اور جو ایک ایکومولیٹو جو ایک پار ہوتی ہے وہ کسی جگہ بھی اکٹھی نہیں ہونے دینی. ایک تو اس سے یہ چیز سمجھ آتی ہے کہ جو ایک پہلے یہ کانسیپٹ تھا کہ سارے لوگ جہانگیر خان ترین کے پیچھے کھڑے ہو جائیں گے، وہ اتنا کوئی پایہ تکمیل تک پہنچتا ہوا نظر نہیں آ رہا. پھر جو پرویز الہی ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ ایک حوصلے کا پہاڑ بن کے کھڑے ہوئے ہیں. آج بھی جو انہوں نے باتیں کی، انہوں نے میرے خیال میں تحریک انصاف کے بہت سارے لیڈرز جو ینگ پرومزنگ لوگ تھے، جو کھڑے ہو سکتے تھے، جن کو فیس کرنا چاہیے تھا، اور ان سے آگے بڑھ گئے. پرویز الہی آہستہ آہستہ اپنی اب روٹس بنا رہے ہیں. تحریک انصاف کے وہ لوگ جو پرویز الہی سے متنفر تھے، کم از کم پچھلے 2 دن سے، کل کیا ہوتا ہے اس کا کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن پچھلے 2 دن سے جس طرح پرویز الہی کھڑے ہیں ثابت قدمی کے ساتھ، یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ان کے پاس کوئی آپشن اور ہے ہی نہیں ہے. کہ وہ آج ان کے بھتیجوں نے بھی کہہ دیا کہ پارٹی میں ان کی کوئی جگہ نہیں ہے، خاندان کے اندر آ جائیں واپس، لیکن پارٹی میں اب ظاہر ہے وہ بھی ان کو ذلیل کریں گے جس طرح انہوں نے ان کو چھوڑا تھا. اب وہ اپنا غصہ اتار رہے ہوں گے کہ اب پرویز الہی کے اوپر برا وقت ہے تو ہم بھی ٹاؤنٹ کریں، ہم بھی ان کے اوپر طنز کریں، جملے کسیں. اور ظاہر ہے لیکن میرے خیال میں تحریک انصاف کے حلقوں کے اندر اور ووٹر کے اندر پرویز الہی اپنی جگہ بنا رہے ہیں جب سے وہ کھڑے ہیں دوسرے لوگوں کی نسبت، جس طرح سے جب باقی جو فواد لوگ تھے. اب دیکھیں نا، یہ بات جو ہے وہ سمجھ بھی آتی ہے کہ حکومت نے سامان پے کرنا شروع کر دیا. اس جو پارٹی توڑنے کا جو عمل ہے وہ تیز ہو رہا ہے. اس میں آپ عاطف خان کی انڈسٹری جو ہے وہ فارماسیوٹیکل کمپنی اسلام آباد کے اندر تھی، جو اس کو بند کر دیا گیا اطلاعات ہیں. اس طرح حماد اظہر کی جو اسٹیل کی کمپنی تھی اس کو بند کر دیا ہے، یہ بھی اطلاعات ہیں. اور یہ چیزیں سائیڈ بائی سائیڈ چل رہی ہیں. لیکن آپ دوسری طرف عمران خان کو اگر دیکھتے ہیں، وہ کھڑے، وہ بڑے کانفیڈنس کے ساتھ کھڑے ہیں. آج وہ مل رہے ہیں، سرگودا کے لائرز ان کے پاس آئیں گے، اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ کوئی بڑا اعلان بھی آج کر سکتے ہیں. لیکن 2 چیزیں اس پورے ایپیسوڈ میں جو ہے وہ جنہوں نے بہت زیادہ امپیکٹ ڈالا ہے میرے خیال میں، ایک جو یاسمین راشد کے حوالے سے جو وہ کہ خبر چل رہی ہے کہ ان کو جناح ہاؤس کا جو اٹیک ہے اس سے ان کو بری کیا جا رہا ہے. اب لیکن دوسری طرف جو 2 خواتین ہیں، طیبہ راجہ اور سنم جاوید، تو انہوں نے جس طرح سے فیس کیا ہے تحریک انصاف کے جو بھاگنے والے مرد ہیں، میرے خیال میں ان کے لیے ایک لمحہ فکری ہے. اور ان کو کم از کم ان خواتین سے سیکھنا چاہیے جو بیچاری ابھی تک کھڑی ہوئی ہے اور وہ فیس کر رہی ہیں چیزوں کو، اور وہ آتی ہیں ان کے، حالانکہ ان کی بچیاں بھی ہیں، ان کی چھوٹی چھوٹی بچیاں بھی ہیں. عمران خان صاحب کی ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی جس میں وہ ایک بچی کو مل رہے ہیں اور وہ اس کے ساتھ ان کا حال احوال پوچھ رہے ہیں. تو جو لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں، جو بڑے دھیر تھے جنہوں نے پروٹوکولز دیے، ایون عثمان بزدار، آپ دیکھیں کہ کس شخص کو عمران خان نے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا، اس نے ایک دن بھی 1 گھنٹہ بھی جیل نہیں کاٹی، کوئی ایک بیان اس نے نہیں دیا اتنے دن سے، اور وہ بندہ بھاگ گیا. گو کہ اس کا وہ میٹر نہیں کرتا، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کا کوئی فٹ پرنٹ نہیں ہے، اس کا کوئی ووٹر نہیں ہے، اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہے. لیکن ہاں یہ امپیکٹ ضرور ہے کہ وہ اس نے مشکل وقت میں عمران خان کو چھوڑا، جس عمران خان نے اس کے لیے پوری ریاست سے ٹکر لے کے رکھی ہوئی تھی کہ یار نہیں، جب تک اتنی چھوٹی ہمارے جیسے لوگ یار مخالفت کرتے تھے، یار یہ کس کماش کا بندہ سی ایم بن گیا ہوا ہے، اس نے برباد کیا تحریک انصاف کو. لیکن وہ چھوڑ کے چلا گیا، اور اس کے برعکس جو چھوٹی چھوٹی لڑکیاں ہیں وہ جیلوں کے اندر ہیں، وہ کھڑی ہوئی ہیں. تو اس سے آپ ڈفرنس آپ خود چیک کریں کہ کون کہاں پہ کھڑا ہے اور کتنے عمران خان کے ساتھ کتنے اس کے سگے ہیں. جو پروٹوکول دینے والے تھے یہ سارے اڑ گئے جب بھی مشکل وقت آئے، اور اب کسی دوسری جماعت کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ جو اقتدار میں آئے اور اس کشتی کے اوپر سوار ہو کے جو ہے وہ اقتدار میں واپس آ جائیں. تو یہ سائیکل ہے، یہ چلتا رہے گا. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.